खुदाम की तारीफ और उसकी हमद हो। और आज के इस खूबसूरत वक्त के लिए हम खुदाम की शुक्रगुजारी करते हैं। और मैं खुदा का खादिम पादी सलमान यूसुफ आप सब लोगों की खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूँ और आप सब लोगों को नाने बकाव में खुशामदीद कहता हूँ। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से हैं। खुदा आप लोगों को बरकत दे। और आइए डिवोशन का आगाज़ करें। अपने सिरों को खुदाम के हुज़ूर झुकाएं और दुआ करें। खुदा बाप, खुदा बेटे और खुदा रूल कुद्स के नाम में आमीन। परवरदिगार मेहरबान जिंदा जलाली कदूस खुदा, तेरा शुक्र, तेरे नाम की तारीफ, तेरी तमजीद करते हुए तेरे सुंदर कदमों में हाजिर हैं। खुदा अजीम, अपना रहम और अपना फजल जाहिर कर और खुदा बख्श दे कि जब हम तेरी हजूरी में मौजूद तो खुदा तेरा रहम और तेरा फजल हमारी ज़िंदगियों पर कायम रहे, यीशु के नाम में आमीन। खुदाम की तारीफ और उसकी हमद करते हैं। और आइए मिलकर खुदाम के नाम को इज्जत और जलाल दें और उसी की तारीफ करें और अपने दिन का आगाज़ उसके पाक और खूबसूरत नाम के वसीले से करें। और आज हम क्वायर के साथ मिलकर ज़बूर नंबर 91 गाएंगे, खुदा दे पर्दे हेठा जो कोई इंसान रहंदा है। और आइए मिलकर खुदाम की तारीफ करेंगे और ताली बजा के खुदाम के नाम को इज्जत और जलाल देंगे। प्रेज़ द लॉर्ड। खुदाम के नाम की तारीफ और उसकी सताइश और इस खूबसूरत ज़बूर के लिए हम खुदाम की शुक्रगुजारी करते हैं। और भाई और बहनों, बहुत ही खूबसूरत वक्त होता है कि जब हम खुदाम के कलाम के वसीले से अपने आप को इक्विप्ड करते हैं। तो आइए हम आज के ज़िंदा पाक कलाम की तिलावत को सुने। और आज हमारे साथ हमारे भाई सनम गिल मौजूद हैं और आज हम सनम के वसीले से खुदाम के ज़िंदा पाक कलाम की तिलावत को सुनेंगे। शुक्रिया भाई साहब। पौलुस रसूल का करंथस की कलीसिया के नाम लिखा गया पहला आम खत, उसका पहला बाब और उसकी 30वीं आयत। लेकिन तुम उसकी तरफ से मसीह यीशु में हो, जो हमारे लिए खुदा की तरफ से हिकमत ठहरा, यानी रासबाजी और पाकीज़गी और मखलसी। आमीन।
खुदा उनके बुजुर्ग कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए तकवीत का बायस हो और खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं। आइए अपने सिरों को खुदा उनके हज़ूर झुकाएं और दुआ करें। मेहरबान बुजुर्ग कादिर मुतलक आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र बजा लाते हैं कि तू अजीम और बरहक है और खुदावन तू ही हिकमत और दनाई और खुदावन तमाम तर कुव्वत और ताकत और हशमत का मंबा है। खुदावन इल्तिजा है कि तू अपने हिकमत और दनाई से हम सबों को रास्ता कर ताकि तेरे पाक कलाम पर गौर करें और खुदावन बरकत हासिल करें, यीशु के नाम में आमीन। दोस्तों, हम खुदाम की तारीफ़ और उसकी हमद करते हैं और आज के इस खूबसूरत आयत के लिए भी खुदाम की तारीफ़ करते हैं कि जो खुदा के बंदे मुकद्दस पौलुस रसूल ने कुरिन्थस की कलीसिया के नाम तहरीर किए गए पहले ख़त के पहले बाब की 30वीं आयत में दर्ज की। और जिस वक्त दोस्तों हम इस आयत के तनाजुर में देखें तो हम इस बात को समझ सकते हैं कि इल्म व हिकमत का हसूल जो है वो हमारी ज़िंदगी में इंतहाई अहम है। और मैं ये समझता हूँ कि हम में से सबको कसरत के साथ इल्म और हिकमत का हसूल जो है वो अपनी ज़िंदगियों के लिए बनाना चाहिए ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा इल्म हासिल करें, ज़्यादा से ज़्यादा हिकमत में परवान चढ़ें। और दोस्तों, हम बाज़ दफ़ा इस चीज़ को भी समझते हैं और इस पर गौर भी करते हैं और इसको समझते भी हैं अच्छे तरीके से कि जब हम इल्म और हिकमत की बात करते हैं तो जितना ज़्यादा इल्म हम हासिल करते जाते हैं उतने ही ज़्यादा हमारी सोच जो है वो फ्लरिश होती है। लेकिन जहाँ पर इल्म हासिल करने की बात है तो ज़्यादा से ज़्यादा हर तरह का इल्म हासिल करना चाहिए। और हर तरह के इल्म से मुराद मेरी क्या है कि हर वो मुस्बत इल्म, हर वो पॉजिटिव लर्निंग जो है उसको हमें हासिल करने की ज़रूरत है, क्योंकि जितना ज़्यादा हम पॉजिटिवली इल्म हासिल करते हैं हमें उतनी ही ज़्यादा तक़वियत भी मिलती है और हमारा जहन भी उतना ही रोशन होता है। लेकिन क्या कभी हमने ये सोचा कि बहुत ज़्यादा इल्म हासिल करने के बाद मैं इल्म ही को अपना खुदा जान लूँ? नामुमकिन बात है। बेशक हम कितने भी पढ़े लिखे क्यों ना हो जाएं, बहुत ज़्यादा इल्म हासिल कर लें, बहुत ज़्यादा मास्टर्स कर लें और इसके साथ साथ पीएचडी की डिग्री भी हासिल कर लें और हाईली क्वालिफाइड या हाईली एजुकेटेड हम कहलाना शुरू कर दें, तो भी कभी भी हम अपने इल्म को अपना खुदा नहीं बनाते। लेकिन आज जहाँ पर इल्म हासिल करना हम सबों के लिए इंतहाई ज़रूरी है, हिकमत में परवान चढ़ना हमारे लिए इंतहाई ज़रूरी है, वहाँ पर इस इल्म व हिकमत को अगर आज हम इस मॉडर्न एरा में देखें तो बाज़ दफ़ा आप गौर करेंगे तो आपको महसूस होगा कि स्कूल्स, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी की तालीम में महव होकर हम कहीं ना कहीं खुदा की ज़ात से दूर होते चले जा रहे हैं। हमारे पास वक्त ही नहीं है खुदा के घर में आने का या अपनी पर्सनल प्रेयर खुदा के हुजूर रखने का, क्योंकि मेरी ज़िंदगी में मसरूफियत बहुत है कि मैं पढ़ता हूँ, मैं तालिब इल्म हूँ और मैं स्कूल जाता हूँ, मैं कॉलेज जाता हूँ, मैं यूनिवर्सिटी जाता हूँ और मेरे पास वक्त नहीं है कि मैं खुदा की हजूरी में कुछ वक्त सर्व कर सकूँ, क्योंकि भाई मुझे पढ़ना है। लेकिन दोस्तों, याद रखिए कि जहाँ दुनियावी इल्म जो है वो हमारे जहन और हमारे बदन को रोशन करता है, वहाँ पर हम कभी ये बात ना भूलें कि हमारे इस बदन में एक रूह भी मौजूद है और उस रूह का हमारी स्कूल, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज से हासिल होने वाले इल्म का कोई ताल्लुक नहीं है। उस रूह की हकीकी ग़िज़ा जो है वो उसको जब तक बाहम ना पहुंचाई जाएगी तो वो रूह जो हमारे बदन में मुक़य्यद है वो कमज़ोर होना शुरू होती है। किस वजह से? रूहानी एतबार से। और याद रखें कि जब हम खुदा के कलाम को सीखते और इस पर गौर करते हैं, जब हम उसकी हिकमत और खुदा की दनाई और उसके इल्म से मुनव्वर होते हैं तो हकीकत में हमारा बातिन यानी हमारी रूह जो है वो उससे मुनव्वर होती है। हम बहुत दफ़ा दुनिया के झंझटों में पड़कर अपने ज़ाहिरी बनाव सिंगार पर और अपने ज़ाहिरी अपीयरेंस पर बहुत तवज्जो देते हैं, लेकिन हम ये भूल जाते हैं कि जो रूह हमारे अंदर मौजूद है उसकी भी कुछ डिमांड्स हैं। और उसकी डिमांड्स क्या हैं कि वो हमसे तकाजा करती है कि हम उसको खुदा के कलाम और उसके इल्म व हिकमत की बेहतरीन ग़िज़ा फराहम करते रहें।
کیونکہ جب ہم اپنی روح کو خدا کے کلام اور اس کی علم و حکمت کی غذا سے آراستہ نہیں کریں گے، سیر نہیں کریں گے، تو وہ روح لاغر ہوگی، اور جب روح لاغر ہوگی تو دوستو پھر بآسانی انسان آزمائشوں اور گناہ کا شکار ہوتا چلا جاتا ہے۔ اور آج میرے دوستو یاد رکھیے کہ ہم حقیقی علم سے کتنا آراستہ ہوئے ہیں، یہ آج ہم سبوں کو غور کرنے کی ضرورت ہے۔ شاید آج ہم میں سے ہر کوئی ڈاکٹر، انجینئر یا اور کوئی دوسری ڈگری یا پائلٹ یا دیگر ڈگریز کے حصول کے لیے کوشش میں لگا رہتا ہے کہ میں یہ بھی بن جاؤں، میں وہ بھی بن جاؤں، لیکن کیا کبھی ہم نے اپنی روح کے اچھے منصب کے لیے بھی علم و حکمت کا حصول اپنی زندگی کے لیے بنایا ہے یا نہیں؟ کیا آج ہم نے یہ کوشش کی ہے کہ ہم اپنے ذہن اور اپنے بدن کو روشن کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے باطن اور اپنی روح کو بھی روشن کریں؟ کیونکہ یاد رکھیے کہ جب ہم خدا کی علم و حکمت اور اس کے عرفان سے سیر ہوتے ہیں تو پھر خدا ہمارے ماضی کی تلخیوں کو بھلا کر ہمارے حال کو اپنے علم و عرفان کے کمکموں سے جگمگا دیتا ہے۔ اور یاد رکھیں کہ جس وقت خدا کا کلام ہماری زندگی میں اترتا ہے، جو کہ حکمت اور تعلیم اور علم کا بہترین سورس ہے، تو یاد رکھیں کہ اس سے ہماری روح شادمان ہوتی ہے، اس سے ہماری روح خوش ہوتی ہے، اور اسی طرح سے خداوند کے حضور میں ہم پروان چڑھتے ہیں۔ اور دوستو یاد رکھیے کہ ہم سب نئی مخلوق ہونے کا دعویٰ بھی کرتے ہیں، اور نئی مخلوق ہم کب بنتے ہیں؟ کہ جب ہم خداوند یسوع مسیح پر ایمان لاتے ہیں۔ اور نئی مخلوق بننے کا مطلب کیا ہے؟ کہ خدا ہمارے ماضی کے تمام تر گناہوں اور ہماری تقصیروں کو جدا ہماری زندگیوں سے کر کے ہمیں خداوند یسوع مسیح میں پروان چڑھانا شروع کرتا ہے۔ خدا ہماری ماضی کے تمام تر گناہوں سے ہمیں آزاد کر کے ہمارے حال کو خوبصورت بنانے میں محو ہو جاتا ہے۔ اور دوستو یاد رکھیے کہ جس وقت ہم خدا کے اس بزرگ کلام کے حصے کو دیکھتے ہیں، تو جب خدا ایک ایماندار پر نگاہ کرتا ہے تو خدا ایک ایماندار کی زندگی میں کیا دیکھتا ہے؟ خدا اس کی زندگی کو کیسا دیکھنا چاہتا ہے؟ یہ ایک اہم سوال ہے۔ اور خدا جب ہماری زندگی پر غور کرتا ہے تو خدا ہماری زندگی میں مسیح کی پرفیکشن تلاش کرتا ہے، مسیح کی راست بازی وہ ہماری زندگی سے طلب کرتا ہے۔ اور جو زندگیاں خدا کو مسیح کی پرفیکشن اور مسیح کی رائشسنس فراہم کرتی ہیں، وہ زندگیاں تو خدا کے نزدیک مقبول ہیں۔ لیکن جو زندگیاں خدا کو یہ سب کچھ فراہم کرنے سے قاصر رہتی ہیں، ظاہر ہے ان کے لیے لمحہ فکریہ۔ لیکن دوستو اس کے ساتھ ساتھ جانیے اس بات کو اور سمجھیں کہ حقیقت میں خدا صرف مسیح کو ہماری زندگی کے اندر دیکھنا مانگتا ہے۔ خدا چاہتا ہے کہ ہم اپنی زندگیوں سے، ہم اپنے کردار سے، اپنے قول سے، اپنے فعل سے حقیقت میں اپنے نجات دہندہ یعنی مسیح خداوند کو ظاہر کریں۔ کیونکہ میرے بھائی میری بہن، جو شخص مسیح خداوند کو اپنی زندگی سے ظاہر کرنا شروع کرتا ہے، جو شخص مسیح خداوند کو پہن لیتا ہے، وہ شخص خداوند کی نگاہ میں مبارک ٹھہرتا ہے۔ اور یاد رکھیں کہ خدا صرف ہمیں ایک ہی شرط پر قبول کر کے ہمیں اس حکمت اور دانائی میں شامل کرتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ خدا کی راست بازی اور اس کی مخلصی ہماری زندگی میں داخل ہوتی ہے۔ اور وہ شرط، وہ کنڈیشن کیا ہے؟ اور وہ کنڈیشن ایک ہی ہے، یعنی مسیح خداوند۔ اور میرے دوستو آج کیا ہم مسیح خداوند میں بڑھتے اور پھلتے اور پھولتے اور زندہ اور جاوید ہیں یا نہیں؟ کیا آج ہم مسیح خداوند میں اپنی زندگیوں کو پروان چڑھا رہے ہیں یا نہیں؟ کیا آج ہم حقیقت میں خدا کی حکمت کو اپنی زندگی میں داخل ہونے کی اجازت دے رہے ہیں یا نہیں؟ کیا آج ہم حقیقت میں خدا کے حضور عاجزی، انکساری، حلیمی اور فروتنی کے ساتھ آتے ہیں یا نہیں؟ کیونکہ یاد رکھیے کہ خدا کا کلام کہتا ہے کہ خداوند کا خوف حکمت کا شروع ہے۔ اور میرے بھائی میری بہن، کہ اگر خداوند کا خوف ہماری زندگی میں نہیں ہے، اگر خداوند کی محبت ہماری زندگی میں نہیں ہے، تو خداوند کی طرف سے جاری ہوئی حکمت بھی ہماری زندگی میں نہیں ہے۔
اور جس زندگی میں خدا کا علم اور اس کی حکمت موجود نہیں ہے وہ زندگی زمین پر بھی ادھوری ہے اور زمین کے بعد آنے والے حالات میں بھی وہ زندگی ادھوری ہی رہے گی۔ اور میرے بھائی میری بہن، آئیے آج ہم اس بات کے لیے خداوند سے متقاضی ہوں کہ خداوند تو ہمیں سیر کر اپنے علم اور عرفان سے، تو ہمیں سیر کر اپنی حکمت اور دانائی سے، تاکہ ہم جتنی زندگی زمین پر رہیں تیرے نام کو عزت و جلال دیں۔ اور آج کے اس کلام کے حصے کے وسیلے سے خداوند آپ سب لوگوں کو برکت دے، آمین۔ اور آئیے اپنے سروں کو خداوند کے حضور جھکائیں اور دعا کریں۔ خدا عظیم تیرا شکر، تیرے نام کی تعریف کرتے ہیں کہ تو حکمت و دانائی سے آراستہ ہے اور حکمت سے ملبس ہے۔ جلال کے بادشاہ، ہم سبوں کو اپنی حکمت اور دانائی سے آراستہ کر تاکہ ہم تیرے کلام اقدس پر غور کریں اور اپنی زندگیوں کو اس کے موافق ڈھالتے جائیں، خداوند یسوع کے نام میں، آمین۔ اور آئے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں بخش دے، جس طرح ہم اپنے قصورواروں کو معاف کرتے ہیں تو بھی ہمارے قصور ہمیں معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کہ بادشاہی، قدرت اور جلال ہمیشہ تک تیرا ہی ہے، آمین۔ اور اب ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت اور شراکت، اس کی تسلی اور اس کا اطمینان اب سے لے کر ہمیشہ تک کل مقدسین کے ساتھ اور تمام کلیسیا پاکستان کے ساتھ ہوتی رہے، آمین۔ خدا ان کی تعریف اور اس کی حمد ہو۔ اور دوستو مجھے اجازت دیجیے اور جانے سے قبل آپ سب لوگوں سے یہ گوش گزار آپ لوگوں کو کرنا چاہتا ہوں، ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ جن لوگوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، ضرور چینل کو سبسکرائب کیجئے اور ڈیووشن کو شیئر کریں تاکہ بہت ساری زندگیاں خدا ان کے کلام سے سیراب ہوں۔ خدا ان میں آپ سب لوگ محفوظ رہیے، کل پھر صبح میں ملاقات ہوگی۔ خداوند آپ سب کا تب تک حامی و ناصر رہے، آمین۔